औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अम्मा बाद फ़अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे हम वतनों पाकिस्तानियों व मुअज़्ज़ज़ सामीन नाज़रीन कराम वो मेरे प्यारे मुहब्बे वतन मुसलमान भाइयों, मैंने आज से तकरीबन 7-8 रोज़ पहले ये अखबार में और टीवी में ये खबर पढ़ी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस की तादाद 34 कर दी गई है। इलावा अज़ीं आइनी कोर्ट का भी क़याम अमल में लाया गया है, उसका बिल भी पास हो गया है। कौमी असम्बली से ये बिल पास भी हो गया है और इलावा अज़ीं ये सेनेट से भी पास हो गया है। और जब कौमी असम्बली से पास होने के बाद कोई बिल जब सेनेट से पास हो जाता है तो उसके बाद वज़ीर आज़म के 10 हाथ होते हैं, सदर के 10 हाथ होते हैं, वो चीज़ हतमी बन जाती है। मेरे दोस्तों और भाइयों, मैं चूँकि एक तरीक़ का तालिब इल्म हूँ, मैं कुछ तरीक़ का भी मुताला काफ़ी हद का किया हुआ है, क्योंकि मैंने अपने पास रोज़नामचा बनाया हुआ है। उस रोज़नामचे पे मैं तरीक़ के हालात और वाक़यात ये समरी टाइप ये छोटे-छोटे दर्ज करता रहता हूँ, ताकि मुताला मेरा यूँ से है वो मेरे काम आए। मेरे दोस्तों भाइयों, सन 2008 में जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत मारिज़ वजूद में आई और इनको बेनज़ीर की शहादत के वोट मिले और ये जमात वजूद में आई, उस वक्त ज़ुल्फ़िकार चौधरी साहब और उनके साथ सुप्रीम कोर्ट के जजेस काफ़ी मौजूद थे। इलावा अज़ीं चारों सूबों की हाई कोर्ट्स के जजेस भी मौजूद थे, नज़रबंद थे। पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने बल्कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने आते ही सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के जजेस की नज़रबंदी ख़त्म कर दी, मगर उनको बहाल ना किया। इस मकसद के लिए वकला सड़क पर आते रहे। बिलाखिर ये पंजाब में इस वक्त मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी। मियाँ नवाज शरीफ साहब ने, मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने उस वक़्त एक लॉन्ग मार्च किया। ये लॉन्ग मार्च रास्ते में था, पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने सारे जजेस को बहाल कर दिया। मेरे दोस्तों भाइयों, ये पीपल्स पार्टी ने ये 5 साल हुकूमत की है। आखिरी दौर में तकरीबन जो है 2011 से लेके 12 तक जब आखिरी साल था, तो उस वक़्त हुकूमत पीपल पार्टी की थी और सुप्रीम कोर्ट के दरमियान पीपल पार्टी की हुकूमत के दरमियान तनाव कशीदगी की सूरत हाल पैदा हो गई। रस्साकशी का एक मंज़र पेश हो गया और खींचातानी शुरू हो गई। हुआ ये कि इफ्तिखार चौधरी साहब उस वक़्त ये सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस थे। इन्होंने जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब से कहा कि आप जो से गैर मुल्कियों से अदालत है, जो से स्विट्ज़रलैंड की है, उसके मजिस्ट्रेट को आप ख़त लिखें कि वो इनके खिलाफ जो से एनआरओ वो ख़त्म हो गया, उनके खिलाफ वो कार्रवाई दोबारा शुरू की। तो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने डिनाई कर दिया। डिनाई करने की सूरत में सुप्रीम कोर्ट ने यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू कर दी। इस तौहीन अदालत की कार्रवाई में यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच ने उस वक़्त 32 सेकंड ता बर्खास्त अदालत को सज़ा दी। तो यूसुफ रज़ा गिलानी भी उस वक़्त अदालत में मौजूद थे। इलावा जिनके वकला भी मौजूद थे। दूसरे इनके जो से सीनियर रहनुमा भी अदालत में मौजूद थे। ये बड़े खुश मुस्कुरा के सज़ा को फेस करके अदालत से बाहर निकल आए। सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि भाई आप ये कन्विक्टेड हैं और कन्विक्टेड शख्स ये प्राइम मिनिस्टरशिप का ये अहल नहीं हो सकता। और इस इफ्तिखार चौधरी साहब ने और उनके साथ दीगर जजेस ने ये वज़ीर आज़म गिलानी साहब को ओहदे से फारग कर दिया। पीपल पार्टी की हुकूमत चली गई। उसके बाद फिर दोबारा ये एक गुजर खान की जो एक एमएनए है, उनको जनाब राजन ये अशरफ परवेज़ साहब, इनको वज़ीर आज़म बना दिया गया। तो दोस्तों भाइयों, उस वक़्त भी, उस दौर में भी एक मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है कि एक कानून बनाया था कौमी असम्बली ने, पीपल पार्टी की हुकूमत ने, कि अगर कोई रुकने कौमी असम्बली, कोई रुकन सूबाई असम्बली, कोई सेनेटर, कोई वज़ीर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर कोई तनकीद करता है, सुप्रीम कोर्ट को या हाई कोर्ट को बुरा भला कहता है, उसको स्कैंडलाइज़ करता है, तो उस पर किसी किस्म की कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग उसके खिलाफ नहीं हो सकती। ये बिल भी पेश किया गया था, मगर ये पीपल पार्टी की मुखालिफ जमातें थी,
وہ اس وقت سپریم کورٹ میں آ گئی، انہوں نے اس قانون کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ یہ تقریباً 20-25 دن زیادہ سے زیادہ اس وقت لگے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس قانون کو ختم کر دیا، کیونکہ اس قانون کے ذریعے سے عدلیہ کی جو سے سپریم کورٹ کے ججز ہیں، ہائی کورٹ کے ججز ہیں، ان کی جسے بال پر کاٹنے کی کوشش کی گئی۔ تو اس قسم کے قانون پھر بعد میں اس طرح بھی ہوا کہ پیپلز پارٹی کی حکومت نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کی تعداد 17 کے بجائے 26 کر دی۔ 26 ججز نے حلف بھی اٹھا لیا۔ پھر 2010 میں کے آخر میں پھر یہ اس کا افتخار چوہدری صاحب کا سپریم کورٹ کا فل کوارٹ 14 رکنی بینچ بیٹھا، جس نے اس کو مکمل اس جو سے سپریم یہ حکومت کے فیصلے کو آئین سے متصادم قرار دیا اور یہ پھر دوبارہ 17 کی تعداد کو برقرار رکھا۔ تو یہ ہے دوستو ہمارے تلخ طرح کے حقائق۔ اب بھی جو کچھ ہو رہا ہے یہ مس آجز کی یہ رائے کے مطابق میرا کسی سیاسی پارٹی کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے، نہ میں پسند کرتا ہوں۔ ہاں صرف میری ایک یہ بات ہے کہ میں کسی جماعت کے یا اس کے کوئی غلط پالیسی دیکھتا ہوں تو کم سے کم اس سے یہ کہتا ہوں کہ آپ صحیح نہیں کر رہے، یہ ایسا ہونا چاہیے تھا اور ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ میری کسی کے ساتھ یہ ذاتی دعوت نہیں ہے، صرف محب وطن پاکستانی ہونے کی حیثیت سے میں اپنی رائے کا اظہار کر رہا ہوں۔ جو موجودہ 26ویں ترمیم ہوئی ہے اس میں بھی سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد کو دگنا کر دیا گیا ہے۔ میں آپ کو سب سے یہ پہلے بتاتا ہوں کہ یہ اس قسم کی پہلے بھی کوششیں ہوتی آئی ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آج یہ اے پی ڈی ایم کی حکومت یہ چلی جائے، اس کے بعد جو سے آئندہ حکومت ہے وہ اپنا پھر نیا کوئی بل بنا دے، وہ پھر وہ 17 ججز کو بحال کر دے، تو وہ پھر اس قسم کا ایک بحران پیدا ہوتا رہے گا۔ یہ سب اپنے اقتدار کو مضبوط کرنے کے لیے، اپنے ذاتی مقاصد کرنے کے لیے سیاسی جماعتیں اس قسم کے قانون سازی کرتی ہیں، لیجسلیشن کرتی ہیں، تاکہ ان کے اقتدار کو طول ملے اور ان کے اقتدار کو کوئی چھیڑے نہیں، ان کی حکومت کو کوئی نہ چھیڑے، اور تاکہ یہ صحیح طرح حکومت کے یہ مزے لیں۔ یہ اسی لیے سب کچھ کیا گیا ہے کہ آپ یہ دیکھیں، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 2018 میں میری ایک لڑائی ہو گئی، میں بڑا سخت مضروب ہو گیا۔ اس مضروب میں میرے سر پہ بھی ایک چوٹ آئی، ایک میرے بازو کی یہ دونوں نلیاں یہ مجروح ہو گئیں، یہ ایک ریڈیس ہوتا ہے کولنا، وہ دونوں فریکچر ہو گئے۔ تو عدالت میں مقدمہ چلا، یہاں تک کہ میں 3-4 سال مقدمے لڑتے ہو گئے۔ میرے سر کی جو سی یہ انجری تھی اس کی مجھے دیت مل گئی، مگر جو سی یہ تھی اس کو جج نے غلط چھوڑا۔ میں اس کے ہائی کورٹ میں نے 2019 ماہ اکتوبر کو میں نے وہاں پر اپیل کر دی۔ آج 6واں سال جا رہا ہے، 2024 ہے، ایک مرتبہ بھی وہ اپیل سماعت کے لیے فکس نہیں ہوئی۔ یہ ہے ہمارا عدالتی نظام۔ اب یہ ہمارا موجودہ عدالتی نظام ہے، یہ کبھی نہیں سدھرنے والا۔ اس قسم کی لیجسلیشن کرنے سے صرف اپنے اقتدار کو تحفظ دیا جا سکتا ہے، ملک کو مزید بحرانوں میں دھکیلا جا سکتا ہے، مگر اس کا عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آپ یہ کہیں کہ 34 ججز کی تعداد ہو گئی ہے، اب عدل و انصاف میں تیزی آ جائے گی، لوگوں کو 4 ماہ میں انصاف یہ میسر رہے گا، اسے کبھی بھی نہیں ہوگا، نہ ممکن ہے، نہ ہو سکتا ہے۔ جب تک یہ وکلاء حضرات اس میں ساتھ نہیں دیتے، وکلاء تنظیمیں ساتھ نہیں دیتی، جب تک وہ ساتھ نہیں دیں گی، یہ کبھی بھی عدل و انصاف میں تیزی نہیں آ سکتی۔ وہی فرسودہ نظام چل رہا ہے، وہی دھکے چل رہے ہیں عوام کی قسمت میں، وہی غریب لوگ دھکے کھا رہے ہیں یہاں پر آ کر، وہی ان کے ہاتھ میں وہی پرانی جبر مسلسل لکھی ہوئی ہے کہ کسی شاعر نے یہ صحیح کہا تھا کہ عیسیٰ کا صدیق نے، زندگی کٹی ہے جبر مسلسل کی طرح، جانے کس جرم کی سزا پائی ہے کچھ یاد نہیں۔ میرے دوستو بھائیو، ہم عوام نے، ہم جس سے غریب عوام ہیں، ہم نے وہی دھکے اٹھانے ہیں، ہماری قسمت میں وہی غلامی ہے، حکمرانوں کی غلامی ہے، ہماری قسمت میں وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ ہم نے وہی دھکے کھانے ہیں، ہم نے وہی روٹی دال کے چکر میں الجھا رہنا ہے، ہم نے اسی کو حاصل کرنے میں ہماری زندگی گزر جانی ہے۔ علاوہ ازیں جو میراث یافتہ طبقہ ہے ان کو سب کچھ حاصل ہے، وہ بڑے مزے زندگی کے مزے لوٹ رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں۔ ریزہ نظام کی تبدیلی یوں سی ہے ناگزیر ہے، وما علینا الا البلاغ المبین۔